नमस्कार दोस्तों। भाई आप जैसे कि जानते ही हैं, शिवकाशी में 500 आया था दोस्तों में, और आज 9 तारीख हो गई है। ठीक है ना। और आज छोटे बेटे का जन्मदिन भी है। रो रहा था पापा आ गए, नहीं आए नहीं आए नहीं आए नहीं। दोस्तों काफ़ी कुछ सीखने को यहाँ से मिला है हमें। क्या सीखने को मिला है, ये कुछ शेयर करूँगा मैं आपके साथ आज। कि क्या होता है जब आप चल पड़ते हैं दूसरे शहर में परचेजिंग के लिए। अब दोस्तों जहाँ मैं बैठा हूँ ये सिटी है शिवकाशी। ठीक है ना। और इसका जो रेडियंस है, आप यूँ लगाइए जैसे दिल्ली है 35-40 किलोमीटर का दायरा है, ऐसे ही इसका दायरा है 35 किलोमीटर का। पर दिल्ली में तो जैसे कि आप जानते हैं कि ट्रैफिक होता है, और यहाँ ट्रैफिक की इतनी समस्या नहीं है। तो फैक्ट्री जाना होता है, जैसे फैक्ट्री भी आप एक दिशा में चलेंगे, ठीक है ना। तो त्रिभुवन पट्टी, कुलवन पट्टी, ऐसे जगह का नाम है यहाँ पे। तो जैसे चलेंगे तो हम गए, हम मैंने देखा बालाजी फायरवर्क्स, KR फायरवर्क्स, मीनाक्षी फायरवर्क्स, ये एक तरफ हो गई। ठीक है ना। फिर हम दूसरी तरफ गए तो वेडिवर फायरवर्क्स, वेल फायरवर्क्स, और हिंदुस्तान फायरवर्क्स। तो वो कंपनियां उसके नज़दीक हैं। ठीक है ना। और तीसरी तरफ गए तो और अदर्स कंपनियां थी जो दिल्ली में नहीं आई हुई थी। कुछ नामी गिरामी कंपनियां भी थी और कुछ वैसी भी कंपनियां थी। दोस्तों यहाँ पे रोडों पे, जैसे रोड है, आप रोड पे चलेंगे तो दुकानें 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 दुकानें, और किसी चीज़ की दुकान नहीं है यहाँ पे। जैसे मार्केट है, मार्केट है तो मार्केट में तो भाई साबुन की, तेल की, और ये चाय नाश्ता, सांभर बड़े सांभर बड़े और इसी चीज़ की आइटमें हैं। ठीक है ना। इधर से साफ नहीं आ रहा, मुझे ऐसा लगता है, तो इसको मैं ऐसे रख देता हूँ इधर। ठीक है। ऐसे रख देता हूँ। तो इस तरफ जो है यानी कि ऐसी दुकानें हैं। ठीक है ना। तो बॉडी बॉडी भी बन गई है शायद थोड़ी सी। तो इस तरफ जाते हैं तो यानी कि मैं बता रहा था आपको, जो सिटी है, सिटी के अंदर खाने पीने की दुकानें हैं, गोल्ड की दुकानें हैं, बहुत बड़ी बड़ी शोरूम है गोल्ड के। जैसे कि आप जानते हैं चेन्नई वाले गोल्ड के दीवाने होते हैं, तो गोल्ड ही गोल्ड है। दूसरी बात मैं यूँ बताना चाहूँगा आपको, मान लो आप 20 किलोमीटर गए फैक्ट्री में, ठीक है ना। तो जैसे दिल्ली में होता है, क्या होता है, आओ जी बैठिए जी, चाय लेंगे, ठंडा लेंगे, क्या लेंगे क्या नहीं लेंगे, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है यहाँ पे। ठीक है ना। आप पानी की बोतल ले गए अपने साथ तो आपकी किस्मत अच्छी है, नहीं तो पूरे रास्ते में पानी भी नहीं मिलना आपको। कल मैं एक एजेंट के साथ गया एक फैक्ट्री पे, फैक्ट्री का मालिक मिला। ठीक है ना। फैक्ट्री का मालिक मिला तो अब जो एजेंट था उसको मैंने रास्ते में लाया पानी पीने। पानी जबकि मैं लेके गया था, और यहाँ का थोड़ा सा समुंदर के किनारे है, तो
کیا ہوتا ہے پانی کی پیاس بھی زیادہ لگتی ہے، جبکہ میں صبح اور شام کو ناریل پانی بھی پیتا ہوں یہاں پہ۔ تو کس لیے پیتا ہوں دوستوں، وہ پینا ضروری ہے، گھر پہ بھی پیتا ہوں تو یہاں پہ بھی پیتا ہوں۔ تو گئے، اس نے بائک میں سے موٹر سائیکل کھولی، ڈگی میں سے پانی کی بوتل نکالی، اس کو دے دی۔ میں وہاں پہ کھڑا ہوا تھا دوستوں، اس نے مجھ سے نہیں پوچھا کہ پانی پی لو، پانی کی بوتل رکھنے لگا۔ میں بولا اس کو، گالی دی۔ اب گالی ہے ان کو کہاں سمجھ میں آنی ہے دوستوں، ہاں گالی دی تو میں بھی آیا ہوں، پانی میں بھی تو پیوں گا، ہاں۔ تو پھر اس نے پانی دیا۔ تو وہ نہیں ہے دوستوں ان کو، یعنی کہ میں یوں کہوں گا۔ دوسری بات، چوری چکاریاں نہیں ہے، جیسے دلی ہے چین کھوس کے بھاگ جاتے ہیں، ہے نا، چلتے کی، یہاں ایسا سسٹم نہیں ہے۔ اور میں نے یوں بھی دیکھا کہ غریب سے غریب ہے، گلے میں چین ضرور ہے ان کے، چاہے وہ فلگڑی بنا رہا ہے، چین ہے اس کے گلے میں، سونا یعنی کہ یہاں پہ لوگ ڈالتے ہیں بہت ہی اس طریقے سے۔ یہ تو ہوگی ایک بات۔ پھر دوسری بات آ جاؤ دوستوں کھانے کے اوپر۔ کھانا جو ہے، ٹھیک ہے نا، کوالٹی اچھی ہے یہاں کی، جیسے ادھر کی طرف تو ملاوٹ ہے، ہمارے وہاں ادھر ملاوٹ نہیں ہے، چیز بڑھیا ملے گی آپ کو۔ پر دوستوں جو نارتھ انڈین ہوگا، جیسے کہ ہم اتر بھارت سے ہیں، ہریانہ، پنجاب، ہماچل، یہ اتر بھارت سے ہے، تو ہمیں چاہیے پرانٹھے، ہیوی ڈائٹ، ہلکی ڈائٹ سے دوستوں ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا۔ پر جو یہاں کا ایریا ہے نا، اب یہ ایسے ایسے ساور میں ایسے کر کے آپ نے دیکھی ہوگی پچھلی ویڈیو بھی، اب سامنے دوستوں ایسے ایسے کر کے کوئی سامنے کھائے گا تو کھایا کہاں سے جائے گا؟ اگر آپ کے ٹیبل کے سامنے کوئی بیٹھ کے ایسے ایسے کھا رہا ہے تو آپ کیسے کھا سکتے ہیں؟ جیب نکال کے جیب کے اوپر، تو یہ بھی ایک سمسیا رہی ہے۔ پھر تیسری سمسیا کیا رہی دوستوں؟ ٹرانسپورٹ، سب سے مین سمسیا ٹرانسپورٹیشن کی رہی، ٹھیک ہے، ٹرانسپورٹیشن کی سب سے زیادہ سمسیا ہے۔ تو آئی ہوپ کہ وہ سمسیا کوئی مجھے مل گیا تھا تو ان کی وجہ سے سمسیا حل ہو گئی ہے، تو ٹرانسپورٹ بھی انتظام کر لیا ہے۔ سب سے پہلے تو دوستوں اب مال پسند کیا میں نے، مان لو میں آیا ویروار کو میں نے مال پسند کیا، ٹھیک ہے، مال پسند کر لیا، مال تیار تھا، ریڈی تھا۔ شکروار کو میں 5 تاریخ کو کیا تھا دوستوں، شکر تھا یا ویر تھا؟ 5 کو ویر، 6 کو شکر، 7 کو شنی، 8 کو روی، 5 کو جو بھی تھا یعنی کہ۔ تو دوستوں جیسے کہ بھائی شکروار کو میں ان کی فیکٹری میں گیا، ویروار کو بھی گیا، ویروار اور شکروار کو فیکٹری میں گیا، ٹھیک ہے، آنے کے بعد گیا تو گیا، اس دن مال ریڈی تھا، ریٹ طے ہو گیا، ٹھیک ہے، ریٹ طے ہو گیا، میں ٹھیک ہے بھائی مال ہم لے لیں گے، چیک کر کے دیکھتے 2-4 کمپنی ہے، اس لیے میں گھومتا رہا کہ بھائی جس کمپنی کا اچھا ہوگا وہ والا مال لیں گے۔ پھر دوستوں جیسے ایک دن اس طرف گیا، دوسرے دن اس طرف گیا، تیسرے دن اس طرف گیا، تو جب پھر سنڈے آ گیا، سنڈے کے بعد پھر منڈے آ گیا، کل منڈے تھا، ہے نا، تو منڈے کو میں بولا کہ ہاں بھائی جس کمپنی کا پسند آیا تھا، چلا کے بھی دیکھا تھا، تو اس کمپنی میں پھر گیا تو وہ بولا ماسٹر جی مال ختم،
مال ختم ہو گیا، اب 4-5 دن اور لگے گا مال بنانے میں. آپ ایسا کرو، یا تو آپ رکو یا آپ پیسہ دے دو اور آپ جاؤ، آپ کا مال ہم بھیج دیں گے. اور جو یہاں کے جو دکاندار ہیں وہ یوں کہتے ہیں کہ جو فیکٹری والے ہیں وہ جنوری میں ہی پیسہ لے لیتے ہیں اور ابھی تک انہوں نے ہمارا مال نہیں دیا. آپ پیسہ دے کے جاؤ گے تو پیسہ ڈوب سکتا ہے آپ کا. یہ بھی سمسیا ہوگی. ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اب مان لو سستا والا مال تھا، سستے والا بک جائے گا، بک گیا تو دوسرا مال کہاں سے اٹھائے گا؟ دوسرا تو مہنگا ہے. ہوگی نا ٹینشن. تو کل اسی اس میں ٹینشن میں دوستوں ویڈیو نہیں ڈل پائی کہ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر. پھر بھی دوستوں مالک کی دیا سے، ٹھیک ہے نا بھائی، جب کام بننے ہوتے تو دوستوں بنتے ہی ہیں. مال ہمیں مل گیا اور مال آج ٹرانسپورٹ پہ پیسہ دیں گے ان کو اور ٹرانسپورٹ پہ وہ ڈل جائے گا. ٹرانسپورٹ پہ ڈل جائے گا تو آ بھی جائے گا. تو پھر تیسرا ذکر کرتا ہوں، بھاشا. جو ان کی لینگویج ہے اور ہماری لینگویج ہے، اب یہ کیا پڑ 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 کر رہے ہیں آپنے میں، کتنا لوٹ رہے ہیں. جیسے دلی میں مان لو آپ کسی دکان پہ گئے اور 2 کوڈ ورڈ میں بات کر رہے ہیں تو آپ تو یوں ہی سوچیں گے کہ بھائی یہ چونا لگا رہے ہیں آپ کو. لگا نہیں لگا رہے تو چونا لگاتے ہیں دوستوں. اب یہ باتیں کیسے کرتے ہیں، آج ریٹ کچھ ہوتا ہے، کل ریٹ کچھ ہوتا ہے، پرسوں ریٹ کچھ ہوتا ہے. ہاں سیٹنگ ہو جائے گی ایک بار پھر ٹھیک ہو جائے گا. پھر تو مال آئے گا ٹریک. جیسے اب سیٹنگ ہونے لگی ہے اور کنگھی بھی نہیں ہے دوستوں کہ بھائی کنگھی کر لیں. ٹھیک ہے نا. کپڑے ہیں، کپڑے سبھی. میں 2-3 دن کے لیے آیا تھا اور 5، 6، 7، 8، 9 تاریخ ہوگی، 5 دن ہو گئے. آج بھی رکوں گا دوستوں اور کل جاؤں گا. یہ ہو گیا. کھانے پہ آ جاؤ. کچھ جھنجھنو سائڈ کے جو ہیں ان کے یہاں پہ ہوٹل ہیں راجستھان والوں کے. ٹھیک ہے نا. وہ راجستھان والے بھی مدراسی بن چکے ہیں آتے. خیر بھائی ہمارے مان لو وہ نزدیک پڑتا ہے، دلی، ہریانہ، پنجاب. ہمارا ان سے بھائی چارہ ہے. بھائی چارے کا مطلب ان کی بولی بھی سمجھتے ہیں. اور پردیس میں ایک دوسرے کا دوستوں، آپ کسی دیش میں جاؤ، چاہے پردیش میں جاؤ، چاہے دوسرے دیش میں جاؤ، اپنا آدمی آپ کو دور سے دکھے گا اور وہ آپ کی رسپیکٹ بھی کرے گا، آپ کو بٹھائے گا بھی صحیح. تو عزت تو دیتے ہیں وہ. میں گیا ہوٹل میں، میں نے کہا یار میں 3 دن ہو گئے کھانا نہیں کھایا. بیٹھو بیٹھو. ہوٹل میں اس کا یعنی کہ سنڈے تھا، سنڈے کو نہیں بناتے وہ. تو پھر بھی اس نے بیچارے نے سبزی کاٹ کوٹ کے، اس کا وہ بھی نہیں تھا جو اس کا رسوئیا تھا، کاریگر جو تھا وہ بھی نہیں تھا. اس نے بیچارے نے آلو کی سبزی بنائی اور روٹی میرے کو 2-4 بنا کے دی. وہ میں نے کھائی. پر وہ دور ہے. دوسرے یعنی کہ ایک بڑے ہوٹل میں گیا. پھر میں نے چلے یار بڑے ہوٹل میں چلتے ہیں، اچھے ہوٹل میں جہاں پہ کھانا کچھ اچھا ملے. تو اور اس کو بھی میرے کو کسی نے ریکمینڈ کیا تھا کہ بھائی اس ہوٹل میں چلے جاؤ، وہاں پہ کھانا آپ کو اچھا ملے گا. پر وہ ڈھابا سا ہی تھا. تو میں جیسے جا رہا تھا تو میں نے دیکھا ہاں بھائی یہ ہوٹل بہت ہی اچھا ہے.
रईस में जाता हूँ मैं, बड़ा होटल दिख रहा है, चीज़ बढ़िया होगी उसमें, उसमें गया दोस्तों मैं। पनीर लाया, वो इतने इतने पनीर के टुकड़े थे दोस्तों उसमें, बिल्कुल बेकार। मैं बोला चपाती ले आ। चपाती दोस्तों, चपाती देखते ना आप, अगर दिल्ली में उसका ढाबा होता तो वो रोज़ पिटाई खाता। अगर वो मद्रासी का दिल्ली में ढाबा होता और वो ऐसी रोटी दे रहा होता तो उसकी रोज़ पिटाई होनी थी दोस्तों। कच्ची तो रोटी। फिर जो मेरे पास एजेंट था, एजेंट बोला फुल्का फुल्का। तो फुल्का तो होता है दोस्तों सिका हुआ, और जो रोटी होती है चपाती, वो दोस्तों बस गैस पे वो आधी कच्ची आधी पक्की, वो उसने रोटी ला के दी। पनीर खाया तो दोस्तों बिल्कुल एक पैसे का पनीर नहीं। मैं तो सांभर के साथ ही रोटी खाई थी। सांभर बल्कि ठीक था पनीर से अच्छा। तो खाने की बड़ी समस्या है। अब आप ये बताओ, हमें चाहिए हैवी डाइट, है ना, और यहाँ है जो खाना है। अब मान लो ये आप खाना खाने के बाद भी खाना खा सकते हैं आप, दो से दो एक तो खा ही लेंगे आप, दो चार इडली खा लेंगे, दो चार यानी सांभर बड़े भी खा ही लेंगे खाना खाने के बाद। तो डाइट में तो दोस्तों जो हमारे यहाँ की डाइट है वो सॉलिड डाइट है, अच्छी डाइट लेते हैं हम। ये तो बस अम्मा, फिर दो बातें उन्होंने सिखाई है मेरे को, ठीक है, वांग्या और पोंग्या। वांग्या आइए, पोंग्या जाइए। जैसे कहते हैं ना पो, तो पो का मतलब जाओ, और वाह, वाह का मतलब आओ। अगर किसी को इज्जत देनी है तो बोलते मांगे आइए, और वो जैसे नहीं है इज्जत देनी तो पो, वाह, इस तरीके से बात करते हैं। तो ये दो तो ये शब्द हो गए। बड़े को अन्ना बोलते हैं और छोटे को बोलते हैं, वो मेरे दिमाग से उतर गई दोस्तों, क्या बोलते हैं दोस्त छोटे को। अभी जैसे कोई बात करेगा तो जैसे बुलाते हैं छोटे को कुछ और कहते हैं। मज़े से दोस्तों, मौसम अच्छा है, आप चलेंगे, धूप भी होगी तो हवा चल रही है, और घर में दिल्ली में तो दोस्तों एसी चलते हैं, और यहाँ पे सब काले पीले दिखते होंगे मद्रास में, पर दोस्तों मौसम एक नंबर का है। रात को पंखा बंद करना पड़ता है, ठंड है। तीसरा, यहाँ ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ नहीं दिखता दोस्तों। अब मैं यहाँ पे बैठा हूँ, ठीक है ना, अगर मैं दिल्ली में ऐसे बैठा हूँ, ठीक है ना, ऐसे बैठा हूँ मैं, हम्म? दिल्ली में अगर मैं ऐसे बैठा हूँ तो मेरे इस तरफ क्या होगा दोस्तों, हिमाचल है, इस तरफ ईस्ट, ये वेस्ट, ठीक है ना, और इधर नॉर्थ है और इधर साउथ है ना, ऐसे ही है ना दोस्तों। ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है पीछे। अब जो मेरे पीछे है दोस्तों, मेरे पीछे क्या है आप बताओ। ये नॉर्थ है, ठीक है, ये नॉर्थ, ये साउथ, यानी कि इधर से ऐसे सीधा चले जाएंगे और आगे तो श्रीलंका हो जाएगा। इस तरफ ईस्ट और इस तरफ है वेस्ट, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इस तरीके से है। तो आदमी बाहर चलते तो एक पहाड़ सा दिखता है दोस्तों, ऐसा पहाड़ भी है यहाँ पे, पहाड़ सा दिखता है, तो उससे पता लगता है कि ये पहाड़ के उस तरफ नॉर्थ है। प्लेन से भी आया था जब भी वो पहाड़ दिखा था,
कि उस तरफ से आएंगे ऐसे, यानी कि फ्लाइट हमारी ऐसे आएंगे। कन्याकुमारी हमारे से दोस्तों 80 किलोमीटर है समुंदर यहाँ से, और दोनों तरफ इधर से भी समुंदर है, इधर से भी समुंदर है। भारत आपने देखा होगा ये ऐसे है। जगह अच्छी है, आप बड़ी खुशी से रह सकते हैं। अच्छा, अब मैं एक और चीज़ दिखाऊंगा। ये है नई आइटम भी है, बहुत ही ज़बरदस्त आइटम है दोस्तों। टेस्टिंग करी थी मैंने, एक नंबर की चीज़ें मैंने बहुत ली हैं दोस्तों, बहुत ही चीज़ें ली हैं। दिल्ली में किसी की दुकान पे नहीं मिलेंगी ऐसी ऐसी चीज़ें ढूंढ रहा हूँ। अनार, चक्कर, फुलझड़ी, ये तो दोस्तों वहाँ से ही मिल जाएंगी। जो नई आइटम है, जो यूनिक आइटम है, जो आपने नहीं देखी होंगी और बच्चे जो चला सकते हैं। अब बच्चों को आप क्या दे रहे हैं, वो पॉपी दे रहे हैं। आप क्या जला रहे हैं, अनार जला रहे हैं, रॉकेट जला रहे हैं। इस साल आपको अलग सी चीज़ देंगे दोस्तों, जो एक बार जलाएंगे तो गली देखेंगे। आज की वीडियो दोस्तों काफ़ी लंबी हो गई है, लोड करूँगा तो सारा नेट ही ख़त्म हो जाएगा और ट्रांजेक्शन भी होनी है, तो इसलिए दोस्तों वीडियो को विराम करता हूँ। आशा करता हूँ सभी ठीक होंगे, और वीडियो आप लाइक नहीं, सब्सक्राइब नहीं, अरे दोस्तों इतना इतना कुछ कर रहा हूँ मैं। मुझे यूँ नहीं है दोस्तों, मुझे थोड़ा सा यूँ महसूस होता है कि पटाखे की वीडियो मैं सबसे ज़्यादा डालता हूँ और दूसरों को व्यू बढ़ते हैं, तो इसका मतलब दोस्तों मुझे बात करनी नहीं आती। कई बार मेरा दिल यूँ करता है दोस्तों कि मैं है ना वीडियो डालनी बंद कर दूँ। भाई पटाखों की जानकारी मैं देता हूँ, सुप्रीम कोर्ट की जानकारी मैं देता हूँ। ब्लॉगर होते हैं क्या, उनको क्या पता है दोस्तों, कुछ का कुछ, हाँ जी ये वो फलाना लिखना ऐसे वैसे, वो अच्छी लगती है दोस्तों, और हमारी वीडियो नहीं बात तो थोड़ा सा दुख होता है। चलो दुख वुख चलता रहेगा दोस्तों, ठीक है ना। आज के लिए बहुत बहुत नमस्कार दोस्तों, और दिन की शुरुआत करते हैं मालिक का नाम लेके, जैसा होगा